सकते जब अल्लाह हमसे नजरें फेर कर, निगाह रहमत फेर कर जहन्नम की आग में डालेगा। सोचो हमारा क्या बनेगा, हमारा हाल क्या होगा। याद रखना ये दीन खेल नहीं है, ये दीन। प्यारे दोस्तों, सैयद अमीनुल कादरी साहब के इस बयान को आप ज़रूर सुनिए। इस बयान में बहुत ही ख़ास और अहम बातें आपको सुनने को मिल जाएंगी, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि इस बयान को सुनिए और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। कमेंट में कुछ नहीं तो सुभानअल्लाह माशाअल्लाह ज़रूर लिखिए। बयान को आप सुनिए। बोलो झूठ क्या जन्नत का रास्ता है? चुगली क्या जन्नत का रास्ता है? गीबत क्या जन्नत का रास्ता है? मस्जिदों को वीरान कर देना क्या जन्नत का रास्ता है? लड़कों का लड़कियों के साथ नाजायज ताल्लुकात का कायम करना क्या जन्नत का रास्ता है? गंदी फिल्मों को देखना क्या जन्नत का रास्ता है? गंदे पिक्चरों को देखना क्या जन्नत का रास्ता है? गाने गुनगुनाना क्या जन्नत का रास्ता है? अल्लाह अकबर। शादियों के मौके पे डीजे लगाकर मुशरिकों की तरह नाचना क्या जन्नत का रास्ता है? अपने बालों को हीरो की तरह कटवाना क्या जन्नत का रास्ता है? बेटियों का ब्यूटी पार्लर में जाना क्या जन्नत का रास्ता है? बेटियों का सीरियल देखकर उसी को अपने लिए आइडियल बनाना क्या जन्नत का रास्ता है? मुझे बताओ, रास्ता जहन्नम का सबने चुन रखा है और जन्नत की तरफ जाने का ख्वाब देख रहे हो। जैसे लखनऊ का रास्ता चुनने वाला कभी मुंबई नहीं जा सकता, चाहे सवारी कितनी अच्छी हो, चाहे कितना अक्लमंद हो, चाहे कितना दानिश्वर हो। जो रास्ता चुनेगा मंजिल वही मिलेगी। हमने रास्ता जहन्नम का चुना है। जिस रास्ते पे चल रहे हो वो रास्ता जन्नत की तरफ जाने वाला नहीं है। जन्नत की तरफ जाने वाला रास्ता तो वो है। अल्लाह अकबर। कड़ाके की सर्दी पड़ रही हो, नफ्स कहता है सो जा, अल्लाह कहता है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। मेरे बंदे, नमाज नींद से बेहतर है। तो नींद को छोड़कर, नरम गद्दों को छोड़कर जो मस्जिद को आबाद करते हैं, ये रास्ता जन्नत का रास्ता है। आप मुझे बताओ मेरे भाइयों, मेरी बहनों, क्या हमने जन्नत का रास्ता छोड़ नहीं दिया है? आइए, मुझे बहुत लंबी गुफ्तगू नहीं करना, मेरे बाद दो तकरीरें आपको और सुननी है। हजरत पीर वजीउद्दीन साहब और हजरत अनस मियां साहब, इन दोनों हजरात से आपने गुफ्तगू सुननी है, इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करूंगा। बड़ी ताखीर हुई है और गौर से सुनना। एक ही हदीस पढ़ना चाहता हूँ, कुछ उसकी शरह के साथ, उसकी कुछ तौज़ीह के साथ बहुत ध्यान से सुनना। बहनें भी और भाई भी, हुजूर को फिक्र क्या है? यानी आज की तकरीर का अगर आप उन्वान दे सकते तो ये दे दीजिएगा, हुजूर को किस बात की फिक्र थी? हुजूर अलैहिस्सलाम को कौन सी फिक्र थी? हाय हाय, किसी माँ बाप को फिक्र होती है मेरी बच्ची को अच्छा रिश्ता आ जाए, मेरे नबी को फिक्र है, उम्मत की फिक्र है। मेरे माँ बाप को फिक्र होती है मेरे बच्चों को अच्छी डिग्रियां मिल जाए, नबी को फिक्र है, एक ही फिक्र है मेरे उम्मतियों को जन्नत की डिग्री मिल जाए। अल्लाह अकबर। नबी 1,24,000 कम बेश आए, लेकिन किसी नबी ने अपनी उम्मत से इतना प्यार नहीं किया जितना आमिना के लाल ने अपनी उम्मत से प्यार किया है। आइए अब उस प्यार को महसूस करें। अल्लाह अकबर। एक हदीस सुनिए, हदीस की राविया कौन है? अल्लाह अकबर। सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा राकिआ साजिदा नकिया तकिया ज़किया आलिमा गैर मुअल्लिमा उम्मे अबीहा उम्मुल हसनैन मलके फिरदौस बरी खातूने जन्नत खातूने क़यामत। अल्लाह अकबर। ज़ौजे मौला अली सैयदा फातिमा बिनते मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये हदीस की राविया है। फरमाती हैं एक मर्तबा दिल में ख्याल आया, अल्लाह अकबर। बहनों की खास तवज्जो, आपकी भी। अल्लाह अल्लाह। फरमाती हैं सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा, दिल में ख्याल आया चलो आका से मुलाकात करते हैं, चलो अल्लाह के रसूल से जाकर के मुलाकात करते हैं। मौला अली से अर्ज किया मेरे सरताज चलिए ना, अल्लाह के रसूल की याद आ रही है, बाबा जान की याद आ रही है, हुजूर से चल के मुलाकात करते हैं। अब उसके बाद सैयदा और मौलाए कायनात दोनों मिलकर रसूलुल्लाह से, हमारे आका से मिलने के लिए उनके घर जाते हैं। सैयदा फरमाती है जब हम हुजूर के घर पहुंचे तो हमने हुजूर को कैसे देखा, अब मेरी तरफ देखें। तकरीर सुनी भी जाती है
اور تقریر دیکھی بھی جاتی ہے. ویسے میں کوئی مقرر نہیں، صرف میری کوشش یہ ہے کہ جو درد میں آپ کے سامنے تقسیم کرنا چاہتا ہوں اس کو محسوس کریں. حضور علیہ السلام اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، ان دونوں ہاتھوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں کیا ہے اپنے گھٹنوں پر، اور یوں کر کے اپنے گھٹنے سمیٹے ہیں اور سر کو گھٹنے میں رکھ کر اللہ کے رسول چپکے چپکے موٹے موٹے آنسوؤں سے تنہائی میں رو رہے ہیں. اس درد کو محسوس کرو میری بہنوں، میرے بھائیوں. رات کی تاریکی اور تنہائی کے اندر پاپ اور جرائم کرنے والوں، گناہ کر کے خدا کے غضب کو چیلنج کرنے والوں، کب کے آسمان سے پتھر برس چکے ہوتے، کب سے زمین میں زلزلے آ کر ہم دھسا دیے گئے ہوتے. پیغمبروں کی اولاد کو گناہوں کی وجہ سے سور اور بندر بنا دیا اللہ نے. کیا سمجھتے ہو گناہ کو؟ گناہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے. اللہ اکبر. قرآن اٹھا کر کے پڑھو، انبیاء کی اولادوں نے جرائم کیا، اللہ نے ان کو سور اور بندر بنا کر 3 دن میں مار ڈالا. لیکن اللہ اکبر، قوم لوط کا عمل یہ قوم کرے، قوم عاد کا عمل یہ قوم کرے، قوم سمود کا عمل یہ قوم کرے. لیکن کیا بات ہے، اس قوم پر آسمان سے پتھر نہیں برستے. ارے پتھر برسنا تو دور کی بات ہے، بلکہ ٹھنڈی ٹھنڈی بارش برستی ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہے. کبھی سوچا اتنے گناہ کر کے بھی ہم برباد کیوں نہیں؟ اتنے گناہ کر کے بھی ہم پہ پتھر کیوں نہیں برستے؟ اتنے گناہ کر کے بھی آسمان سے آگ کیوں نہیں برستی؟ اتنے گناہ کر کے بھی ہم زمین میں کیوں نہیں دھستے؟ اس کی بس ایک وجہ ہے، اللہ تمہارے اور میرے پاپ نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے اور میرے گناہ نہیں دیکھتا، بلکہ اللہ یہ دیکھتا ہے میرا محبوب امت کو دیکھ کر پریشان ہو جائے گا. محبوب کو پریشانی میں اللہ دیکھنا نہیں چاہتا، اس لیے امت پر عذاب نازل نہیں فرماتا. اللہ اکبر. اس امت پر کبھی اجتماعی عذاب نہیں آ سکتا. غور فرمائیے. اللہ اکبر. رسول اللہ کی فکر دیکھیں. اللہ اکبر. میرے اور تمہارے نبی گھٹنوں میں سر رکھ کر یہی کہہ سکتا ہوں اور کچھ نہیں کہہ سکتا. اگر آپ اس محاورے کو سمجھتے ہیں، گھٹنوں میں سر رکھ کر تنہائی میں چپکے چپکے رو رہے ہیں، موٹے موٹے آنسو مصطفیٰ جان رحمت کی آنکھوں سے نکلتے ہیں اور داڑھی کو تر کرتے ہیں. داڑھی آنسوؤں سے تر ہو چکی ہے. اپنے نبی کی محبت دیکھو، حضور ہم سے پیار کتنا کرتے ہیں، حضور ہم سے محبت کتنی کرتے ہیں. اور جیسے سیدہ اور مولائے کائنات دونوں آئے، اللہ اکبر، حضور رونے میں اتنے مصروف ہیں، ان کی طرف توجہ نہ کی. سیدہ نے سلام کیا، بابا اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے. حضور علیہ السلام کی عادت تھی جب بھی سیدہ کو دیکھتے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے. اللہ اکبر. سرکار اٹھ کر کے کھڑے ہوئے. بابا کی آنکھیں آنسوؤں سے تر دیکھی، داڑھی آنسوؤں سے بھیگی ہوئی دیکھی، تڑپ گئی اور کہنے لگی بابا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تنہا بیٹھ کر، اکیلے بیٹھ کر تنہائی میں کیوں رو رہے ہیں؟ رونے کی وجہ کیا ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں میری بیٹی، میں معراج پر گیا تھا تو معراج پر جانے کے بعد جو میں نے جہنم کا مشاہدہ کیا تھا اور جہنم کو دیکھا تھا اور جہنم کا عذاب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، آج مجھے وہ عذاب یاد آ گیا. ہائے میری امت، ہائے میری امت، میں نے امت پر کیسے کیسے عذاب دیکھا. مختلف احادیث کا اتنے مجموعہ نچوڑ کر اب آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. سیدہ نے پوچھا بابا آپ نے امت پر کیا کیا عذاب دیکھا، انہیں کن تکلیفوں میں دیکھا؟ تو اب میرے آقا بیان کرنے لگے. اب اس کو ذرا غور سے سنو. اللہ اکبر. اور نہیں سدھرو گے، نہیں سنبھلو گے، زندگی نہیں بدلو گے تو یاد رکھنا جہنم کی آگ سے تمہیں اور ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا. اللہ اکبر. سیدہ نے پوچھا بابا آپ نے جب جہنم کا مشاہدہ کیا تو آپ نے کیا منظر دیکھا؟ تو اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فاطمہ جب میں نے جہنم کا مشاہدہ کیا تو میں نے کچھ عورتوں کو دیکھا کہ وہ جہنم کی آگ کے اندر اوندھی لٹکی ہوئی ہے. بہنوں کی خاص توجہ، کاش میری بہنیں یہ جو ہزاروں کی تعداد میں سننے کے لیے آئی ہیں ذرا اپنے دل پر رسول اللہ کے ان جملوں کو لکھ لے، جملوں کو
नक्श कर लें। याद रखना, जलसों का मकसद हंसी मजाक नहीं, जलसों का मकसद भीड़ इकट्ठा करना नहीं, जलसों का मकसद दुनियावी मफाद नहीं। सुनो सुनो, अल्लाह के रसूल को कौन सी चीज रुला रही है, हुजूर को कौन सी चीज तड़पा रही है, हुजूर अलैहिस्सलाम को कौन सी चीज बेकरार कर रही है। अल्लाह के रसूल फरमाते, मेरी बेटी, मैंने देखा कि जहन्नम के अंदर कुछ औरतें औंधे मुंह लटकी हुई है और नंगी है, और उनके अल्लाह अकबर सीनों को उनके बालों से बांध करके जहन्नम की खूंटियों में लटकाया गया है। अल्लाह अकबर, जरा तसव्वुर में तो लाओ मेरी बहनें भी और आप भी, अगर किसी को एसी में उल्टा लटका दिया जाए तो उसका कलेजा मुंह को आएगा, लेकिन एसी के कमरों में नहीं, अल्लाह अकबर, घरों में नहीं। एक तो जहन्नम की आग, जहन्नम के दहकते हुए शोले, अल्लाह अकबर। और जहन्नम की आग क्या है? जो जानता है वो जानता है, जो नहीं जानता है वो जान ले। 3000 साल तक के अल्लाह ने जहन्नम की आग को भड़काया है, तब कहीं जाकर जहन्नम की आग भड़की है। वो आग जिसको अल्लाह 3000 साल तक के भड़काए। अरे 5 मिनट में अपना चूल्हा जला लो तो उस चूल्हे की आग हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम 5 मिनट जिस चूल्हे पर मेहनत करें, जिस आग को जलाएं, उसकी हरारत का ये आलम है। कुदरत ने जिस आग को 3000 साल तक जलाया होगा, जिस आग को 3000 साल तक भड़काया होगा, उस आग की तमाज़त का आलम क्या है, उस आग की तपिश का आलम क्या है, उस आग की हरारत का आलम क्या है। लोगों, अपने आप से मोहब्बत कर लो। कुरान पुकार पुकार कर कह रहा है, ऊ अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ऐ ईमान वालों, अपने आप को भी जहन्नम से बचा लो और अपनी औलाद को भी जहन्नम से बचा लो। सादिको मज़दूक, सच्चे रसूल अपनी शहजादी को बता रहे हैं, औरतें नंगी जहन्नम में औंधे मुंह लटकी है, उनके बालों से उनके सीनों को बांध दिया गया है। अल्लाह अकबर। इतना अजाब देखा तो आका फरमाते हैं, मैंने जिब्रील से पूछा, ए जिब्रील, ये कौन औरतें हैं जो जहन्नम में औंधी मुंह नंगी लटकी हुई हैं? अल्लाह अकबर। सर नीचे है, पैर ऊपर है। तो जिब्रील अमीन अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपकी उम्मत की वो औरतें हैं जो कपड़ा पहनने के बाद भी नंगी रहती थी। अल्लाह अकबर। ये आज जहन्नम में औंधे मुंह लटकाई गई है। ये औरतें पर्दा नहीं करती थी, बेपर्दा रहती थी, कपड़े पहनकर भी नंगी रहती थी। अल्लाह अकबर। एक सोच पैदा होती है, इंसान कपड़े पहन के नंगा कैसे रह सकता है? तो उलमा बयान करते हैं, कपड़ा पहनकर नंगे रहने का मतलब ये है, इतने बारीक और पतले पतले लिबास पहनती होगी कि बारीक और पतले कपड़े पहनने की वजह से कपड़े पहनने के बाद भी उनका जिस्म नजर आता होगा। औरत को बारीक कपड़े पहनने की इजाजत नहीं है, औरतें पतला कपड़ा पहन रही है, मतलब अपने आप को जहन्नम की आग के लिए तैयार कर रही है। औरतें दुपट्टा नहीं ओढ़ रही है, पर्दा नहीं कर रही है, यानी वो अपने आप को जहन्नम के लिए तैयार कर रही है। मेरी बहनों सुन लो, अदाकारा के तरीके पर, सीरियल और फिल्म की अदाकारा के तरीके पर अमल करके तुम्हें इज्जत नहीं मिल सकती। अगर इज्जत चाहती हो तो सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा की जिंदगी पर अमल करो। अल्लाह अकबर। तुम तो उस रसूल की कनीज हो जिसकी शहजादी की गैरत का आलम यह है कि सैयदा फातिमा ने अपनी हया की इतनी हिफाजत की है कि फातिमतुज़ ज़हरा के दुपट्टे को कभी चांद और सूरज ने भी नहीं देखा। मेरे इमाम कहते हैं, जिसका आंचल न देखा मौला ने, उस रिदाए नज़ाहत पे लाखों सलाम। अफसोस की बात है, आज की बेटियां दुपट्टों को मफलर बनाकर निकली है। तुम अपने बालों पर घमंड कर रही हो, तुम अपने बालों पर इतरा रही हो, तुम अपनी खूबसूरती पर गुरूर कर रही हो। ये बाल जहन्नम की आग में जलाए जाएंगे, ये नाजुक सी चमड़ी जहन्नम की आग में जलाए जाएंगे। हाय मेरी बहनों, उस दिन तुम्हारा हमारा क्या बनेगा? अपना जिस्म कितना कमजोर है, कितना कमजोर है, कितना कमजोर है। हम मच्छर के
ڈنک کو برداشت نہیں کر سکتے، مچھر کاٹ لے ہم بے چین ہو جاتے ہیں، مکھی کے ڈنک کو برداشت نہیں کر سکتے۔ اللہ اکبر، اگر بتی کا چٹکا ہم سے برداشت نہیں ہوتا، میں تو کبھی کبھی تنہائی میں سوچتا ہوں یا اللہ اگر تو نے ہمارے برے کرتوت کی وجہ سے عذاب دینا چاہا مولا ہم کیسے برداشت کر سکیں گے۔ اگر کوئی دوست ہم سے نظر پھیر لیتا ہے تو دن بھر بے چینی میں وقت گزرتا ہے۔ میری بات کو محسوس کرو، میرے جملوں کو محسوس کرو۔ اللہ اکبر، میرے بھائیوں بتاؤ اگر کوئی ہم سے نظر پھیر لے، اگر کوئی ہم سے نظر پھیر لے ہم بے چین ہو جاتے ہیں، بے قرار ہو جاتے ہیں۔ کوئی ہمیں ڈانٹ دے ہمارے رونے کو دل کرتا ہے۔ جب ہم کسی کی ڈانٹ برداشت نہیں کرتے، کسی کا ترچی نظر سے دیکھنا برداشت نہیں کر سکتے، جب اللہ ہم سے نظریں پھیر کر نگاہ رحمت پھیر کر جہنم کی آگ میں ڈالے گا، سوچو ہمارا کیا بنے گا، ہمارا حال کیا ہوگا۔ یاد رکھنا یہ دین کھیل نہیں ہے، یہ دین اللہ اکبر کہانی قصہ نہیں ہے۔ میری بہنوں اپنی کمزوری پر رحم کرو، اپنے آپ پر رحم کرو۔ ہماری زندگی 3 گھنٹے کی فلم نہیں ہے، 40 منٹ کا سیریل نہیں ہے، ہمیں تو اللہ کے قانون پر عمل کرنا ہے۔ اور آج کل کی عورتیں اگر کپڑا خریدنے جاتی ہے تو دکاندار سے کہتی ہے ذرا وہ کپڑے نکالو جو سیریل میں اداکارہ نے پہنا تھا، ذرا وہ دوپٹہ نکالو جو اداکارہ نے پہنا تھا۔ میری بہن یہ پتلے پتلے اور باریک باریک لباس تم پہن رہی ہو، آدھی آدھی آستین کے کپڑے پہن رہی ہو، تمہارا آدھا ہاتھ نظر آتا ہے۔ اسی طریقے سے گلا اتنا بڑا پہن رہی ہو کہ اللہ اکبر جو چیز نظر نہیں آنا چاہیے ہر محرم نامحرم کو وہ چیز نظر آ رہی ہے، اور پھر دوپٹوں کو مفلر بنا کر گلے میں لٹکا رہی ہو اور اس لالچ سے ولیمے میں جا رہی ہو۔ اللہ اکبر، چہرے خوبصورت بنائے جاتے ہیں، بیوٹی پارلر تک جاتی ہے بچیاں۔ میں اپنی قوم کی ماؤں اور بہنوں اور بیٹیوں سے پوچھتا ہوں تمہیں شرم نہیں آتی؟ غیرت تمہاری کہاں مر گئی؟ اللہ اکبر، جس مذہب نے عورت کو مسجد جانے سے منع کیا اس مذہب کی ماننے والی عورت بیوٹی پارلر کیسے جا سکتی ہے؟ ذرا بتاؤ تو صحیح۔ اللہ اکبر، جس مذہب نے عورت کو دیور سے پردہ کرنے کا حکم دیا وہ عورت کسی اجنبی مرد کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر اس سے چوڑیاں کیسے پہن سکتی ہے؟ جب شوہر کے بھائی سے پردہ فرض ہے، جب پیر صاحب سے پردہ فرض ہے، جب امام صاحب سے پردہ فرض ہے، اور اللہ کی مخلوق میں سب سے نیک، اللہ کی مخلوق میں سب سے پرہیزگار، اللہ کی مخلوق میں سب سے متقی کون ہستی ہے؟ میں اپنے الفاظ میں کہوں نبی صرف متقی نہیں ہے، نبی تو سراپا تقوی ہے۔ نبی صرف مومن نہیں ہے، نبی سراپا ایمان ہے۔ نبی صرف نیک نہیں ہے بلکہ نبی سراپا نیکی ہے، بلکہ جانے نیکی ہے، وہ جانے ایمان ہے، ایمان کا ایمان ہے۔ مگر سن لو عورت کو نبی سے بھی پردہ کرنا فرض ہے۔ سوچیے، جو مذہب اتنا پوتر ہو، جو مذہب اتنا پاک ہو کہ وہ نبی کے سامنے سید المعصومین کے سامنے عورت کو بے پردہ آنے کی اجازت نہیں دیتا، وہ مذہب جس نے بلکہ رسول اللہ نے فرمایا میں عورتوں سے مصافحہ نہیں کرتا، جب نبی کے ہاتھ میں عورت ہاتھ نہیں دے سکتی تو کسی چوڑی پہنانے والے کے ہاتھ میں اور مہندی لگانے والے کے ہاتھ میں عورت ہاتھ کیسے دے سکتی؟ وہ بھی کافر اور مشرک کے ہاتھ، وہ بھی فاسق اور فاجر کے ہاتھ میں۔ یاد رکھنا جتنی رنگ ریلیاں منانی ہے منا لو، جتنی رنگ ریلیاں کرنی ہے کر لو، آخر موت ہے موت۔ قرآن کہتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور موت سے تم بھاگ کے کہاں جاؤ گے؟ اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگر تم مضبوط قلعے میں جا کے چھپ جاؤ گے تو بھی تمہیں وہاں موت آ کر کے رہے گی۔ بتاؤ مرنے کے بعد کون بچانے آئے گا؟ حسن پر اترانے والوں، حسن پر گھمنڈ کرنے والوں، بالوں پر اترانے والوں، جوانی پر گھمنڈ کرنے والوں، دولت پر اترانے والوں، یہ سب چھین لیا جائے گا۔ اللہ دینا جانتا ہے، اللہ چھیننا بھی جانتا
आता है। सुन लो, पतले कपड़े, आदि आस्तीन के कपड़े, गले कटे हुए कपड़े, बारीक लिबास, बेदुपट्टे के घूमना, वलीमों में मर्दों के सामने जाना, बेबाकी करना, मर्दों से नाजायज ताल्लुक कायम करना, अल्लाह अकबर, मर्दों के सामने बेपर्दा जाना, ये सब तुम्हें जहन्नम का ईंधन बना रहा है। और सुनो, आजकल के मर्द भी ना अपनी बहन को रोकने तैयार है, ना अपनी बीवी को रोकने तैयार है, ना अपने घर की औरतों को रोकने तैयार है। बात शौहरों को पता है, शौहर बीवी को बेपर्दगी से नहीं रोक रहा है। कुछ लोग बेपर्दगी से नहीं रोक रहे हैं, कुछ लोग नहीं रोक रहे गुनाह से, बेहयाई से नहीं रोक रहे। उनका क्या अंजाम है? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते, शबे मेराज जब मैं जन्नत की सैर को गया तो जन्नत के दरवाजे पे लिखा था कि जन्नत दय्यूसों के लिए हराम है, हराम। अल्लाह, जन्नत किसके लिए हराम है? दय्यूसों के लिए। दय्यूस जन्नत में नहीं जाएगा। आजकल लोग दय्यूस को गाली समझते हैं, लेकिन दय्यूस कहते किसे हैं उनको कभी नहीं पता चला। यही जलसों की बरकत है कि आप उलमाए किराम से कुछ सीख सकते हैं अगर तवज्जो करें तो। जन्नत के दरवाजे पे लिखा है दय्यूस, उसके लिए जन्नत भी हराम और जन्नत की खुशबू भी हराम। और जन्नत की खुशबू 500 साल के फासले से आती है। दय्यूस पर जन्नत हराम है। साहबा ने पूछा, हुजूर दय्यूस किसे कहते हैं? दय्यूस कौन है? तो आका इरशाद फरमाते हैं, जिसका मफहूम है जिस घर की औरतें बेपर्दा घूमे, बेहयाई करे और उस घर के मर्द मना न करे, वो दय्यूस है, दय्यूस। अल्लाह ना उनकी नमाजें कबूल करता है, ना उनकी दुआएं कबूल करता है, ना उनका फर्ज कबूल करता है, ना उनका नफ्ल कबूल करता है। बोलो, आज ये शिकायत करते हो कि नहीं करते? मौलाना, हमारी दुआएं अल्लाह कबूल नहीं करता, बरसों से मांग रहा हूं नहीं मिल रहा है। अरे अल्लाह तो देने का वादा कर चुका, उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूंगा। उजीबु दावत दा, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। वो कौन है जो फरियाद करने वालों की फरियाद को सुनता है? उसने वादा किया है, मांगो मैं तुम्हें जरूर अता करूंगा। फिर क्यों नहीं दुआएं कबूल हो रही है? कहीं दय्यूस तो नहीं बन गए? बहन बेपर्दा जा रही है, रोकने को तैयार नहीं। बीवी बेपर्दा घूम रही है, रोकने को तैयार नहीं, बल्कि ताना दे करके कहते हो, अरे ये मौलवी लोग तो पुरानी बातें करते हैं, तकियानुसी बातें करते हैं। हमारी बेटी कोई बेहया थोड़ी है जो हम पर्दे से रोके। पर्दा तो आंख में चाहिए, पर्दा चेहरे पे डालना जरूरी थोड़ी है। बड़ी माजरत के साथ अगर आंख में पर्दा होना ही काफी होता तो क्या माज़अल्लाह जो सहाबियात, जो उम्महातुल मोमिनीन, अल्लाह अकबर, अपने वजूद को पर्दे में रखा करती थी, क्या माज़अल्लाह उनकी आंखों में पर्दा नहीं था? अस्तगफिरुल्लाह, अलियाज़ु बिल्लाह। ये जुमला कितना बदतरीन है तुम्हारा, कहां जा करके ये नश्तर लगाता है। याद रखना, इस्लाम ने औरत को पर्दे का हुक्म दिया है। हैरत की बात है, आज लोग वो रोना रो रहे हैं, बेटियां भाग रही हैं, बेटियां भाग रही हैं, बेटियां भाग। मैं आपसे पूछता हूं, 30-40 साल से ये नहुसत सुनने में आ रही है, 50 साल पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। आप कहते हैं गुर्बत की वजह से बेटियां भाग रहे हैं, तो बोलो पहले गरीबी ज्यादा थी या अभी गरीबी ज्यादा है? अल्लाह अकबर। आप कहते हैं जिहालत की वजह से बेटियां भाग रही, पहले बेटियां कम पढ़ी लिखी थी कि अभी बेटियां कम पढ़ी लिखी है? अभी तो ग्रेजुएट से कम अक्सर जगह नजर ही नहीं आती। बात गुर्बत की नहीं है, बात अनपढ़ होने की नहीं है। बताऊं क्या है बात? तरबियत की, तरबियत की। पहले बेटियां कम पढ़ी लिखी जरूर होती थी, मगर उसकी परवरिश किसी अदाकारा को दिखाकर नहीं होती थी, उसकी परवरिश सैयदा फातिमा ज़हरा को दिखाकर होती थी, उनके किरदार को दिखाकर होती थी। सैयदा आयशा सिद्दीका का किरदार दिखाकर होती थी, उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा का किरदार दिखाकर होती थी। बेटियां गरीब थी, 30-30, 35-35 साल घर में बैठी रहती थी, लेकिन कभी मजाले किसी मर्द को देख ले। जवानी में बेवा हो गई तो घर से कभी बाहर न निकले। ये बेटियों की परहेजगारी थी, ये बेटियों का तकवा
تقویٰ تھا. یاد رکھنا یہ ماحول کی برکت تھی. آج ہماری بیٹیاں سیریلوں کی وجہ سے, فلموں کی وجہ سے بے پردگی کا شکار ہے, اور یہی بے پردگیاں ہماری بچیوں کو بھاگنے کے دروازے تک پہنچا رہی ہے. انٹرنیٹ کا استعمال بیٹیاں کر رہی ہے. مجھے بتاؤ, اگر عورتیں ناراض ہو تو بھلے ہی ہو جائے, لیکن ایک بات میں آپ کو مشورے کے طور پہ کرنا چاہتا ہوں. اگر بیٹی 5 لاکھ کا زیور مانگے دے دو, 50,000 کا موبائل بیٹی کو مت دو. اللہ اکبر. یہ موبائل, انٹرنیٹ, فیس بک, یوٹیوب ہماری بچیوں کی آبرو کے لیے زہر قاتل ہے. ہمیں کوئی پرانے خیال کا کہے چل جائے گا, ہمیں کوئی بیکورڈ کہے چل جائے گا, چینلوں پہ بیٹھ کر کوئی مولویوں کو گالی دے وہ بھی برداشت ہے. آگ لگے ایسی ترقی کو جو بیٹیوں کی آبرو کو جلا کر کے راکھ کر دے. ارے کسی کے یہاں بیٹی چاہے جو ہو, ہمارے یہاں بیٹیاں دفن کرنے کی چیز نہیں ہے. ہمارے یہاں بیٹیاں شوہر کی چتا پر جلانے کی چیز نہیں ہے. ہم نے بیٹیوں کو کبھی زندہ نہیں جلایا, ہم نے بیٹیوں کو کبھی زندہ دفن نہیں کیا. ہمارے یہاں بیٹی کا دوسرا نام جنت ہے, جنت. اللہ اکبر. بیٹی بچی کی شکل میں پیدا ہوتی ہے تو ماں باپ کے لیے جنت ہوتی ہے. جوان ہو کر جس سے شادی ہوتی ہے شوہر کے لیے جنت ہوتی ہے, اور جب ماں بن جاتی ہے تو اس کے قدموں میں جنت سمٹ آتی ہے. ہمارے یہاں جنت ہے, بیٹی کا دوسرا نام جنت ہے. اور آپ کو بتاؤں, جنت کبھی ظاہر نہیں کی جاتی, جنت چھپائی جاتی ہے. اللہ کی جنت بھی چھپی ہوئی ہے اور بندوں کی جنت بھی چھپی ہوئی ہے. جنت کو جنت اسی لیے کہتے ہیں کہ جنت کا مطلب ہوتا ہے چھپانے کی چیز. جنت چھپانے کی چیز ہے, بتانے کی چیز نہیں ہے. وہ اپنی عورتوں کی نمائش کرے جو عورتوں کو جہنم سمجھتے ہیں, ہم تو عورت کو جنت سمجھتے ہیں. جنت الحمدللہ بیٹی کی شکل میں ہے. ماں باپ کے لیے جنت, شوہر کے پاس آئی شوہر کے لیے جنت, اور ماں بن گئی. الجنت تحت اقدام امہاتکم, جنت تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے. واہ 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 واہ. یہ کردار تھا. آج بیٹیوں کو پردے کی ضرورت ہے. بیٹیاں پر آبرو بچانا ہے تو پردہ کرو, اور یہ ماں باپ کی ذمہ داری, بھائیوں کی.